बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू रिएक्शन चैनल गाइस। मैं हूं देवाशीष। तो आज हम वीडियो लाए हैं कुरान किताब इलाही, लास्ट रिवलेशन टुवर्ड्स ह्यूमैनिटी, कि इंसान को सही रास्ते पे ले जाने के लिए कुरान ही काफ़ी है। तो ये है मोहम्मद अली मिर्ज़ा की वीडियो। तो चलिए देखते हैं वीडियो में क्या है। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, और अल्लाह आपको लोगों के शर से बचाएगा। यानी लोगों के डर से या लोगों के नाराजगी के खौफ से आपने हक बात कहने से नहीं शर्माना, आपने हक बात कर देनी। बुखारी मुस्लिम में तो यहां तक आया, अम्मा आयशा कहती हैं कि हुजूर इस्लाम तो हक बताने में कोई बखील नहीं थे। अगर आपने कुरान से कोई आयत छुपानी होती तो सूरह तहरीम की आयत वो छुपा लेते, जो नबी इस्लाम की बीवियों के हवाले से वह नबी इस्लाम ने अपने ऊपर शहद हराम कर लिया था। लेकिन आपने तो अच्छा, हमारे यहां पे बरेलवी मकतब के लोग और अहले तशय्यो ये समझते हैं कि कुरान की वो आयात जिनमें अल्लाह ने अपने नबी के ऊपर बज़ाहिर गुस्सा फरमाया है या गजब का इजहार किया है, ये गजब पंजाबी वाला नहीं, अरबी वाला, नाराजगी का, इन आयात का दर्स देना ही हराम है, बार शरीयत के शुरू में लिखा हुआ है। हालांकि हमारे पास सबसे बड़ा सबूत कि इस कुरान का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं बल्कि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है, वो आयात हैं जिन आयात में नबी इस्लाम के साथ इस लेवल की गुफ्तगू हुई है। कुल इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, नबी तुम फरमाओ कि अगर मैंने भी अपने रब की नाफरमानी की तो बड़े दिन का अजाब मुझे भी आ पकड़ेगा। सर, ये अगर किताब रसूलुल्लाह ने खुद लिखी होती तो अपने बारे में ये आयत लिखते? अगर ये रसूलुल्लाह ने खुद किताब लिखी होती तो कुरान में ये आयत होती, कुल अराइतुम इन अहलकनी अल्लाहु व मन मअया रहिमना, नबी तुम फरमाओ कि अगर अल्लाह मुझे हलाक कर दे या मेरे साथियों को, तो बताओ काफिर किस जोम में है, उनको अजाब से कौन बचा सकता है? कुरान में यह आयत होती सूरह बनी इसराइल की, क्या नबी करीब था कि तुम भी काफिरों की तरफ झुक जाते अगर हम तुम्हारा दिल मजबूत ना करते, और अगर ऐसा हो जाता तो हम तुम्हें दुनिया में भी दुगना अजाब देते और आखिरत में भी हमारे अजाब से नबी तुम्हें बचाने वाला कोई ना होता। यह आयत सूरह बनी इसराइल में होती अगर इस किताब का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह होते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरतुल हाका में यह आयत होती कि अगर ये नबी अपनी ख्वाहिश नफ्स से कोई बात बयान कर दें जो हमने इनकी तरफ वही नहीं की है, तो हम इनका दायां हाथ पकड़ के इनकी शाहरग काट दें और कोई तुम में एक भी ऐसा ना हो जो हमें रोक सके और नबी को बचा सके, हम इनकी शाहरग काट दें। इतनी सख्त आयात कुरान की। फिर आया कि ए नबी, तुम्हें तो कोई उम्मीद नहीं थी कि तुम्हारी तरफ अल्लाह की तरफ से वही नाजिल होगी, ये तो हमारा फजल है, हम चाहे तो इसको लेके भी जा सकते हैं। इतनी सख्त। सूरतुल अहकाफ में, ए नबी तुम फरमाओ मैं कोई नया रसूल नहीं हूं, मुझसे पहले भी और रसूल गुजरे और मुझे तो यह भी नहीं पता कि खुद मेरे साथ क्या होगा। इतनी सख्त आयात। ये वो सारी आयात जिनके ऊपर बैन है ना, ये सारी आयात वो हैं कि जो जस्टिफाई करती हैं कि ये इस किताब का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं है बल्कि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है। इन्होंने जब ये बैन कर दिया आयात, तो इन्होंने काफिरों को किस मुंह से जाके जस्टिफाई करना है कि ये अल्लाह की किताब है? वो तो सारी आयात पढ़ना ही गुस्ताखी है। ये तो आयत पढ़ने वाला खुद अपने ऊपर 295C लगवा लेगा। अगर ये कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल ना हुआ होता, नबी इस्लाम ने खुद लिखा होता, तो ये जो आयत मुबारक है, नबी तुम फरमाओ कि सूरतुल अराफ के अंदर, ना तो मैं गैब जानता हूं, अगर मैं गैब जान लेता तो खैर कसीर जमा कर लेता, ना मैं तुम्हारे नफे का मालिक हूं ना तुम्हारे नुकसान का, मैं तो खुद पाबंद हूं उस वही का जो अल्लाह की तरफ से की जाती है, मैं तो डर सुनाने वाला हूं। अगर नबी इस्लाम ने किताब लिखी होती तो उसमें यह आयत होती, हर जगह अपने मामले को डिस्कस। इस तरह सूरतुल अज़ाब में तो हुजूर की पूरी आइली जिंदगी डिस्कस हुई है कि नबी जो है शर्माते हैं, तुमसे बात नहीं करते, तुम नबी के घर जाके बैठ जाते हो और उनकी बीवियां जो है वो दीवार की तरफ मुंह करके बैठी रहती थी कि अब मेहमान निकले तो ज़ाहिर है घर ही इतना तंग था, तो ये नबी तो शर्म महसूस करते हैं, लेकिन अल्लाह नहीं शर्माता।
تو جب یہ ہو تو نکل جایا کرو یہاں سے. ہر معاملے کے اندر, حتیٰ کہ آپ کی بیوی پہ تہمت لگی تو آپ نے قرآن کی وحی کا نازل ہونے کا انتظار کیا, سورۃ النور کا, ورنہ اپنی بیوی کے بارے میں ڈسکشن قرآن کے اندر آ جاتی. یہ ساری وہ آیات ہیں, کوئی ایک نیجے ہے جو تو جان چھڑا لو, ساری یہ سینکڑوں میں آیات ہیں جن پہ 295C لگتی ہے, جو ہم نے تعلیمات اپنے بابوں سے انجیکٹ کی گئی ہیں ہمارے اندر. ہاں, قرآن کے مقدمے میں فٹ ان بیٹھتی ہے. تو پھر سر ہم کیوں نہ کہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور, کتابوں کا نبی اور ہے, بابوں کا نبی اور. مانتے تو اسی خدا اور نبی کو ہیں, لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں جو قرآن میں آئی ہیں, بلکہ ان تعلیمات کے ساتھ جو ان کے بابا. اچھا, یہ بھی نہ سمجھیے گا کہ انہوں نے نبی الاسلام کے بارے میں یہ چیزیں ڈسکس کرنے کو اس لیے گستاخی قرار دیا کہ ان کو کوئی حضور کے ساتھ عقیدت تھی. نو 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 نو, انہوں نے اپنی ساری چیزیں چھپانے کے لیے کیا تاکہ ایک ڈاکٹرن سیٹ ہو جائے نا. تو وہ پھر کہتے ہیں دیکھیں صحابہ کا پیر تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تمہارے استاد اور پیر ہم ہیں, تو جس طریقے سے آپ صحابہ ان کے ساتھ بیہیو کرتے تھے تم نے بھی اسی طرح بیہیو کرنا ہے. کتابیں لکھتے ہیں, پیری مریدی کی بنیادی شرط ہے کہ آپ نے پیر سے خلاف شرع کام بھی دیکھا نا, بولنا کوئی نہیں. وہ اپنی لائن سیدھی کر رہے ہوتے ہیں, تو قرآن تو نہیں کسی کو لائن سیدھی کرنے دیتا. قرآن تو بالکل ننگی تلوار ہے. قرآن تو کہہ رہا ہے کہ اے نبی تم فرماؤ, میں تو خود سورہ یونس کے اندر کتنے سخت الفاظ ہیں کہ اے نبی تم ان سے فرماؤ میں اتنا عرصہ تم میں رہا ہوں, کیا تم نے مجھ سے پہلے کوئی ایسی بات سنی تھی؟ یعنی میری زندگی ایک کھلی کتاب ہے, میں کوئی شاعر نہیں ہوں, میں کوئی فلسفی نہیں ہوں. اچانک مجھے کیا ہوا ہے کہ میرے پہ ایسا کلام نازل ہوا ہے کہ تمہارے شعراء بھی پریشان ہو گئے. تو میری پاسٹ کی زندگی اس بات کا ثبوت ہے کہ میری زندگی میں کوئی ایسی ریاضت موجود نہیں تھی کہ جس کا رزلٹ یہ نکلتا کہ ایسی کتاب میں اپنی طرف سے اتنا عرصہ تم میں رہوں, اور اگر اللہ نہ چاہتا تو میں تم پہ تلاوت نہ کرتا. میں تو خود پابند ہوں اس وحی کا کہ جو میری طرف نازل ہوئی. اور پھر ساتھ وہ آیت آئی ہے جو سورہ یونس میں بھی آئی, سورہ الانعام میں بھی آئی, سورہ زمر میں, قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. اے نبی یہ ساری باتیں کرنے کے بعد ان سے فرماؤ میں تو خود ڈرتا ہوں اس بات سے کہ اگر میں نے بھی اپنے رب کی نافرمانی کی تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا. تب باب شاہی کوئی نہیں پڑھنا ہے نا جملہ تھے. ہاں, فرقوں کی دکانیں بند, the damage has been done. ویڈیو میں یہی بتا رہے کہ قرآن مطلب بہت اسٹرکٹ ہے, اللہ اپنے نبیوں کے لیے بھی بہت اسٹرکٹ ہے. تو لائف میں حلال کام اس لیے کرتے رہو کہ وہ اسٹرکٹنیس کو برقرار رکھتے ہوئے آپ کو عبادت کرتے ہوئے قرآن کا علم لیتے ہوئے آپ کو ڈٹے رہنا ہے. تو وہ اللہ کسی کو معاف نہیں کریں گے, وہ اسٹرکٹ ہے تو ہے. تو غلط کام کرنے سے پہلے سوچ لینا لائف میں, اور بس صحیح سے اس لائف کو, اگر اتنی اچھی لائف ملی ہے تو اس کو اچھے سے پیس کے ساتھ گزارو اور ہیومینٹی کو آگے لے جاؤ. یونیٹی رکھو, ہر جگہ یونیٹی رہے گی تو ہم سب ایک رہیں گے, پیار رہے گا تو لائف ایزیلی نکل جاتی ہے. ٹھیک ہے, یہ تھا ریئیکشن قرآن کتاب الہی کا. تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ, خدا حافظ, اور لائک شیئر اور سبسکرائب کرتے رہنا. شکریہ.